औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। तो आज हम 8वीं जमात का उर्दू पढ़ना चाहते हैं। तो हमारा टॉपिक है चंद खलाबाज ख़वातीन। तो आज हमने इसका दूसरा पार्ट पढ़ना है। पहले पार्ट में हमने पढ़ा है कि इंसान जो सबसे पहले खलाई सफ़र पर गया था वो रूसी खलाबाज यूरी गगारिन था। 12 अप्रैल 1961 को ज़मीन के गिर्द एक पूरा चक्कर लगाया था। तो चलिए आज हम इसका दूसरा पार्ट पढ़ने जा रहे हैं। खलाबाजी की मुहिम में औरतें भी मर्दों से किसी तरह पीछे नहीं रहे। यूं गगारिन के बाद रूस की ही एक खातून वलियंटना त्रिशकवा ने खला में जाने का एजाज़ हासिल किया। वो दूसरी रूसी खलाबाजों के साथ जून 1963 में खला में गई थे। 5 दिनों तक वहां रहने और ज़मीन के 18 चक्कर लगाने के बाद वापस आए। रूस के बाद अमेरिका ने भी इस सिलसिले में पहल की। अमेरिका की 3 खवातीन कामयाबी के साथ खला का सफ़र कर चुकी है। इसमें पहली सेली राइड है जो 2 बार खला में जा चुकी है। सबसे पहले वो 18 जून 1983 को अमेरिका के चैलेंजर नामी शटल के ज़रिए खला में गई थे। दूसरी बार सेली राइड अक्टूबर 1984 में एक और खातून खेती सिल्वान और 5 दूसरे खलाबाजों के साथ खला में भेजी गए। खला में जाने वाली तीसरी अमेरिका खातून जूडिथ रिजनक हैं। हिंदुस्तान भी खलाई सफ़र की मुहिम में तरक्की याफ्ता ममालिक से ताउन हासिल कर रहा है। पहली बार 21 नवंबर 1963 को एक रॉकेट त्रिवेंद्रम के नज़दीक थम्बा के मुकाम से खला में दागा गया था। पहला खलाई रॉकेट 18 जून 1980 को श्रीहरिकोटा से छोड़ा गया। हैदराबाद के राकेश शर्मा पहले हिंदुस्तानी खलाबाज हैं। इसी तरह रियासत हरियाणा के शहर करनाल की कल्पना चावला को पहली हिंदुस्तानी खलाबाज खातून होने का फ़ख्र हासिल है। कल्पना की पैदाइश हरियाणा के ज़िले करनाल में 1 जुलाई 1961 को एक मतुसत खानदान में हुई। इसके वालिद बनवारी लाल चावला एक छोटे व्यापारी है और मां घरेलू खातून। कल्पना उनकी सबसे छोटी बेटी थी। आम दिखाई देने वाली सानुली और दुबली पतली कल्पना दुन की पक्की और इरादे की मजबूत थी। उन ख्वाबों को पूरा करना ही इसने अपनी जिंदगी का मकसद बना लिया था। खलाबाजी की मुहिम में औरतें भी मर्दों से किसी तरह पीछे नहीं रही। और जो ये खलाबाजी की मुहिम थी इसमें औरतें भी पीछे नहीं रही। औरतें भी मर्दों की तरह आगे चलती रही। यूरी गगारिन के बाद रूस की ही एक खातून वलियंटना त्रिशकवा ने खला में जाने का एजाज़ हासिल किया। रूस की ही एक और खातून जो गंगारीन के बाद जिसका नाम था वलियंटना त्रिशकवा ने खला में जाने का एजाज़ हासिल किया। वो दूसरे रूसी खलाबाजों के साथ जून 1963 में खला में गई थी। वो दूसरे रूसी खलाबाजों के साथ जून 1963 में खला में गई थी। 5 दिनों तक वहां रहने और ज़मीन के 18 चक्कर लगाने के बाद वापस आई और बराबर वो खला में 5 दिनों तक रही
اور زمین کے 18 چکر ارد گرد لگانے کے بعد وہ واپس آئے۔ روس کے بعد امریکہ نے بھی اس سلسلے میں پہل کی، اور روس کے بعد امریکہ نے بھی خلا میں جانے کی سلسلے میں پہل کی۔ امریکہ کی خواتین کا کامیابی کے ساتھ خلا کا سفر کر چکی ہے، اور امریکہ کی جو خواتین ہیں انہوں نے بھی کامیابی کے ساتھ خلا کا سفر کیا۔ اس میں پہلی سیلی رائڈ ہے جو 2 بار خلا میں جا چکی تھی، اور اس میں جو امریکی خواتین میں ہے وہ پہلے اس میں جس کا نام تھا سیلی رائڈ، اس نے 2 بار خلا میں جانے کا اعزاز حاصل کیا ہے۔ سب سے پہلے وہ 18 جون 1983 کو امریکہ کے چیلنجر نامی شٹل کے ذریعے خلا میں گئی تھی، اور سب سے پہلے وہ 18 جون 1983 کو جس امریکہ کا ایک خلا باز جس کا نام تھا چیلنجر نامی شٹل کے ذریعے، اسی کے ذریعے وہ پہلے چکر خلا میں گئی تھی۔ دوسری بار سیلی رائڈ اکتوبر 1984 میں ایک اور خاتون کیتھی سلوان اور 5 دوسرے خلا بازوں کے ساتھ خلا میں گئی تھی، اور دوسری بار وہ 1984 میں ایک اور خاتون تھی جس کا نام تھا کیتھی سلوان، اور باقی 5 دوسرے خلا باز ان کے ساتھ وہ خلا میں گئی تھی۔ خلا میں جانے والی تیسری امریکہ خاتون جوڈتھ رینجنک ہے، اور خلا میں جو جانے والی تیسری امریکہ کی خاتون کا نام جوڈتھ رینجنک ہے۔ ہندوستان بھی خلائی سفر کی مہم میں ترقی یافتہ ممالک سے تعاون حاصل کر رہا ہے، اور ہندوستان بھی پیچھے نہیں رہا، وہ بھی خلا میں جانے کے لیے ترقی یافتہ ملک سے تعاون حاصل کر رہا تھا۔ پہلی بار 21 نومبر 1963 کو ایک راکٹ تریویندرم کے نزدیک تھمبا کے مقام میں خلا میں داغا گیا تھا، اور ہندوستان نے پہلی بار اپنا ایک راکٹ جس کا نام تھا تریویندرم کے نزدیک تھمبا کے مقام پر، اور تھمبا کے مقام پر اس کو خلا میں داغا گیا تھا۔ پہلا خلائی راکٹ 18 جولائی 1980 کو سری ہری کوٹا سے چھوڑا گیا تھا، اور پہلا خلائی راکٹ جو چھوڑا گیا تھا ہندوستان کی طرف سے وہ 1980 کو سری ہری کوٹا سے چھوڑا گیا تھا۔ حیدرآباد کے راکیش شرما پہلے ہندوستانی خلا باز ہے، اور حیدرآباد کے راکیش شرما جس کا نام ہے راکیش شرما وہ ہندوستان کے پہلے خلا باز مانے جاتے ہیں۔ اسی طرح ریاست ہریانہ کے شہر کرنال کی کلپنا چاولہ کو پہلی ہندوستانی خلا باز خاتون ہونے کا فخر ہے، اور اسی طرح ریاست ہریانہ کے شہر کرنال کی جس کا نام ہے کلپنا چاولہ پہلی ہندوستانی خاتون جو خلا میں جانے کا فخر حاصل کر چکی ہیں۔ کلپنا کی پیدائش ہریانہ کے ضلع کرنال میں 1 جولائی 1961 کے ایک متوسط خاندان میں ہوئی ہے، اور جس کا نام کلپنا چاولہ ہے۔ کلپنا چاولہ ہریانہ کے کرنال ضلع کی ہے، اور